बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हालात। मैं हूँ सईद चौधरी। वफाकी हुकूमत ने वज़ीर कानून की सरबराही में एक काबीना कमेटी तश्कील दी है जो 9 मई के वाक़यात के मास्टरमाइंड और सहूलतकारों का तयन करके 14 दिन के अंदर रिपोर्ट पेश करेगी। ये कमेटी तश्कील देने की ज़रूरत क्यों पेश आई है, और फिर जस्टिस रिटायर्ड जावेद इकबाल जो कि साबिक़ चेयरमैन हैं नैब के और लापता अफराद कमीशन के मौजूदा सरबराह हैं, उन्हें मुतसब राय तफ़्ज़ ख़वातीन ने तलब कर लिया है। ये तैयबा गुल वाला केस है जिसमें उन्हें तलब किया गया है। बड़े बाअसर आदमी हैं, अदालतों से कोई इम्तनाई भी मिल जाता है उन्हें। इस केस में उनके साथ क्या हो सकता है, आगे जाके इसका नतीजा क्या निकलेगा, और फिर इस इलेक्शन की खबरों की गहमा गहमी में एक शख्सियत को हम भूल रहे हैं और वो हैं जस्टिस मुज़ाहिर अली अकबर नकवी साहब। उनके खिलाफ रेफरेंस जो है वो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में पेंडिंग है और उनकी जो दरख्वास्त है उस रेफरेंस के खिलाफ वो 8 जनवरी को समाअत के लिए मुकर्रर है। और उसमें क्या होने वाला है, और उसमें एक दरख्वास्त है मियाँ दाऊद की, उसमें क्या निकात उठाए गए हैं वो भी हम आपके सामने रखेंगे। लेकिन इससे पहले कल सेनेट वाला जो मामला था, जो करारदाद मंजूर हुई थी, उस पे हमने विला किया था और हमने बताया था जनाब उसकी कोई कानूनी और आईनी हैसियत नहीं है और कोई कानूनी तकाजा नहीं है जिसकी बुनियाद पे उस पर अमल किया जाए। और ये कह लें आप, ये एक तरह से प्रेस कॉन्फ्रेंस कह लें आप, चंद सियासतदानों की एक प्रेस कॉन्फ्रेंस, उससे ज़्यादा हैसियत नहीं है उसकी। अब एक साहब हैं इश्तियाक अहमद मिर्ज़ा एडवोकेट साहब, उन्होंने चेयरमैन सेनेट सादिक संजरानी और जो मुतलका लोग हैं जिन्होंने ये करारदाद पेश की और मंजूर की, उनके खिलाफ तौहीन अदालत की कार्रवाई के लिए सुप्रीम कोर्ट से रिव्यू कर ली है और तौहीन अदालत की दरख्वास्त तो दायर कर दी, खबर बन गई, हेडलाइन भी चलती रही टीवी चैनल्स पे। लेकिन ये दरख्वास्त एक बेसूद मशक है, इसका फ़ायदा कोई नहीं बल्कि उल्टा नुकसान जो दरख्वास्त गुजार हैं उनको जुर्माना भी हो सकता है, क्योंकि आइन के आर्टिकल 69 के तहत जो पार्लियामेंट की कार्रवाई है उसका अदालती जायज़ा लिया ही नहीं जा सकता। और फिर दूसरा जो काबीना के इजलास वाली बात मैंने की है कि काबीना ने एक, जब वफाकी हुकूमत ने, जो वज़ीर आज़म हैं अनवर अल काकड़, उनकी हिदायत पे एक काबीना कमेटी तश्कील दे दी है और वो 14 रोज़ में रिपोर्ट जो है वो सबमिट करेगी। उसमें एक तो वो सिफारिशात देगी कि 9 मई वाले जो वाक़यात जो हैं मुस्तक़बिल में ऐसे वाक़यात ना हों, ये अपनी सिफारिशात देगी। लेकिन असल काम जो उसका है कि जो मास्टरमाइंड है 9 मई के वाक़यात का, उसको ढूँढना और जिन्होंने सहूलतकारी की उनको ढूँढना। अब सवाल ये पैदा होता है कि मुकदमा दर्ज हैं, जिन लोगों के खिलाफ मुकदमा दर्ज हुए हैं उनमें इमरान खान भी शामिल हैं और उनके बारे में ये ख्याल किया जाता है, बल्कि बहुत सारी रिपोर्ट्स हैं ऐसी हसास हज़ारों की कि जनाब इमरान खान इसके मास्टरमाइंड हैं। अब उन मुकदमात की इंक्वायरियाँ हो रही हैं, चालान सबमिट हो रहे हैं और कुछ लोग जो ऐसे हैं उनके खिलाफ जो ट्रायल है वो फौजी अदालतों में भी चल रहा है और इतला ये है कि 3-4 ट्रायल जो हैं वहाँ मुकम्मल हो गए हैं फौजी अदालतों में। तो फिर ये कमेटी तश्कील देने की ज़रूरत क्यों पेश आ गई? क्योंकि कमेटी के पास तो कोई इख्तियार ही नहीं है। मुकदमा दर्ज हैं, अदालतें जो हैं वो कॉग्निजेंस ले चुकी हुई हैं, चालान सबमिट हो चुके हैं बहुत सारे मुकदमात में। तो फिर ये इस वक्त काबीना कमेटी बनाने की ज़रूरत क्यों पेश आई? ये 9 मई वाला जो वाक़या है ना, इसको रियासत पाकिस्तान पर और फ़ौज पर हमला समझा जा रहा है। और आपने फॉर्मेशन कमांडर्स और कोर कमांडर मीटिंग्स के एलामिये या प्रेस रिलीज जो है वो आपकी नज़र से गुजर चुकी होगी। वहाँ इस मामले पे माफ़ी की कोई गुंजाइश जो है वो नज़र नहीं आ रही और मसला ये हो गया हुआ है कि 9 मई के वाक़यात के हवाले से जो इम्पैक्ट था उसका, वो किसी हद तक कम होना शुरू हो गया है। लोगों ने तरह-तरह की बातें करना शुरू कर दी हैं। तो अब खबर ये है, इत्तला ये है, मेरी इत्तला है कि जनाब ये वहाँ से एस्टेब्लिशमेंट की तरफ से हुकूमत को ये कहा गया है कि जनाब इस मामले को गर्म करें। आपकी तरफ से उस तरह का रिएक्शन हुकूमत की तरफ से नहीं आ रहा सामने, जिस तरह का होना चाहिए। यानी आप ज़रा सुस्ती का मुज़ाहरा कर रहे हैं। इस मामले को दोबारा उठाने के लिए या फिर जो सुस्ती वाला एक इल्ज़ाम है
اس کو ख़त्म करने के लिए ये फैसला किया गया है कि जनाब ये काबीना कमेटी जो है वो तश्कील दी जाए वज़ीर कानून की सरबराही में, और उसमें जो हमारे वज़ीर इत्तलात हैं मुर्तज़ा सोलंकी साहब, वो भी शामिल है। और उन्होंने ये कहा है कि जनाब देखें 9/11 पे भी कमीशन बना था, हम अपनी सिफारशात जो हैं ये दे देंगे, और फिर इन सिफारशात की रोशनी में जो हुकूमत है, वफाकी हुकूमत, वो मज़ीद हदायत जारी कर सकती है। वैसे मास्टरमाइंड वगैरह जो सहूलतकार वगैरह हैं वो सामने आ चुके हुए हैं। फ़ौज के अंदर भी कुछ लोग थे, और ये हसास इदारों ISI की यार एक रिपोर्ट है कि जनाब ये कू था चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के खिलाफ, बगावत थी जो PTI वालों ने मिलके और फौज के अंदर कुछ जो उनके सहूलतकार थे उन्होंने मिलके ये सारी वारदात डाली थी। अब ये जो रिपोर्ट है जो मुरतब करेगी जो काबीना कमेटी, ये मंजर-ए-आम पे जब आई तो सरकारी सतह पे एक बाकायदा ये चीज़ जो है ये अवाम के सामने रख दी जाएगी, और ज़ाहिर है फिर 8 फरवरी को इलेक्शन है और इलेक्शन से पहले पहले ये कार्रवाई हो सकती है। और अगर ये दहशतगर्दी और इस्तेहकाम पाकिस्तान के ख़िलाफ़ साबित हो जाता है इस रिपोर्ट से, तो फिर आइन के तहत जो वफाकी काबीना है इस जमात पर पाबंदी लगाने की सिफारिश भी कर सकती है, और वो पाबंदी लगाने की जो सिफारिश है वो रेफरेंस फिर भेजा जाता है सुप्रीम कोर्ट को, और सुप्रीम कोर्ट में बाकायदा उसका फिर ट्रायल होता है, उन इल्ज़ामात का जायज़ा लिया जाता है। इस तरफ ये मामला जा सकता है, बल्कि जाता हुआ नज़र आ रहा है। अब आते हैं जनाब जवेद इकबाल साहब वाला जो मामला है, जस्टिस रिटायर्ड जवेद इकबाल साहब। जस्टिस रिटायर्ड जवेद इकबाल साहब का जो बाजी है ना, वो मुबैना तौर पे इस हवाले से इस तरह की जो हरकतें हैं, तैयबा गुल वाला जो मामला है, तैयबा गुल कहती है जनाब मेरे साथ बड़ी वो छेड़खानियाँ किया करता था और मेरी इज़्ज़त महफूज नहीं थी और न्याय वालों ने मेरे साथ बड़ी ज़्यादतियाँ की हैं। वो आगे जाकर मैं बताता हूँ उन्होंने क्या क्या इल्ज़ामात लगाए हैं। जवेद इकबाल साहब जो सेशन जज थे ना कोयटा में, उस वक्त फवाद हसन फवाद साहब जो है वो वहाँ डिप्टी कमिश्नर थे। वो उनको बड़ी अच्छी तरह जानते थे, जवेद इकबाल के करतूतों को, इस तरह के करतूतों को। बल्कि एक साहब ने मुझे बताया एक मरतबा जब PCO वाला इशू जब बना, तो उसने यार नर्सां दे पिछे फिरने वाले जज ने तो ये की ते ये की ते वो की। तो बाद में जब मैंने पूछा तो मैंने ऐसे ही तुक्का लगाया अंदाजे से, जब ये तैयबा गुल वाला मामला सामने आया तो मैंने कहा कि आप इस वक्त आपने एक बात की थी तो आप किसके बारे में कह रहे थे? उसने कहा कि उसी के बारे में जिसके बारे में आप सोच रहे हैं, यानी वहाँ। और फिर फवाद हसन फवाद जब इनको लगाया जा रहा था ना चेयरमैन नैब, तो उन्होंने एक रिपोर्ट जो है वो सबमिट की थी उस वक्त के वज़ीर आज़म थे शाहद खाकान अब्बासी को कि जनाब इसके करतूत ठीक नहीं, बंदा ठीक नहीं है, बदकिरदार है बंदा, तो जानते हो इन्हों ना लाओ चेयरमैन नैब। और फिर उन्होंने वो अपनी रिपोर्ट जो है वो लाहौर में ये जाती उमरा में साबिक़ वज़ीर आज़म नवाज शरीफ को भी पहुँचाई थी, लेकिन पता नहीं फिर मलक रियाद बीच में पड़ गया, कोई और ज़मानती वगैरह बीच में आ गए, और फिर इनका जो वो है वो तकर्रर हो गया, फिर एक्सटेंशन भी मिलती रही इनको, और फिर इन्होंने जो रगड़ा निकाला है उनका वो भी। और फिर जो मैं कह रहा हूँ बड़ा असर आदमी है ये जवेद इकबाल साहब के ख़िलाफ़ जो तैयबा गुल के इल्ज़ामात हैं ये कोई नए नहीं हैं, पुराने हैं, और इन्हीं की बुनियाद पे इनके ख़िलाफ़ कुछ इदारों में कार्रवाई शुरू हुई थी। और फिर लाहौर हाई कोर्ट ने अप्रैल 2023 में जवेद इकबाल साहब की दरख्वास्त पे हुक्म इम्तनाई जारी कर दिया था, और हुक्म इम्तनाई पता क्या था कि पुलिस और दीगर फोर्स पर इनके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं होगी, ये हुक्म इम्तनाई था। और फिर आपको याद होगा कि ये तैयबा गुल जो हैं ये जो कौमी असम्बली की कमेटी है पब्लिक अकाउंट्स कमेटी, उसके सामने भी पेश हुई थी और संगीन इल्ज़ामात लगाए थे। तो फिर वो जो कमेटी है पब्लिक अकाउंट्स कमेटी, उसने ये सिफारिश की थी कि इन्हें लापता अफराद जो हैं उसके जो कमीशन की सरबराही से हटा दिया जाए। तो उस पे जो कमेटी कार्रवाई कर रही थी इनके खिलाफ, उनको तलब भी किया था। तो फिर ये इस्लामाबाद हाई कोर्ट चले गए थे, और इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने 2 अगस्त 2022 को इनके खिलाफ जो कार्रवाई जी थी उसके खिलाफ हुक्म इम्तनाई जारी कर दिया था। इस कदर बासर आदमी, हालांकि ये एक तयशुदा अमर है कि तफ्तीश नहीं रोकी जाएगी, इंक्वायरी नहीं रोकी जाएगी, क्योंकि इंक्वायरी तो शहादतें इकट्ठी करना होती हैं। शहादतें अगर उसके हक में जा रही हैं
تو پھر وہ انکوائری ٹھپ ہو جائے گی، اگر خلاف جاری ہیں تو کارروائی آگے بڑھائی جائے گی۔ تو اس میں کیا ہے؟ لیکن یہاں ہماری عدالتیں جو ہیں وہ عام بندوں کے لیے اور قانون ہے اور ان جیسے بندوں کے لیے کچھ اور قانون ہے۔ تو یہ جو طیبہ گل صاحبہ الزام لگا رہی ہیں کہ ان کا ان کے ساتھ رابطہ کیسے ہوا، ہر بندہ حیران ہے کہ کام شہری ہے، خاتون ہے، تو بھائی میرے اس کو کیا پتا جناب طیبہ گل کیسی حسین خاتون ہے، کہاں رہتی ہے، جنگ میں رہتی ہے یا لاہور میں رہتی ہے، تو ان کو کیسے پتا؟ انہوں نے ان کے ساتھ چھیڑخانیاں کیسے شروع کر دی؟ تو پتہ یہ چلا ہے عمران خان بھی اس میں ملوث ہے اس واقعے میں۔ یہ انکوائری آگے چلے گی نا جب، تو عمران خان بھی اس میں پھنسیں گے۔ دیکھیے گا آپ، انہوں نے جو الزام لگائے ہوئے عمران خان بھی اس سے وہ بری نہیں ہے، اور وہ جو مصب رائے تفض خواتین ہیں فوزیہ وقار صاحب، انہوں نے طلب کیا ہے انہیں 16 جنوری کو، نہ صرف انہیں طلب کیا ہے بلکہ جو سابق ڈی جی نیب لاہور تھے شہزاد سلیم صاحب، اور جو تفتیشی تھے خاتون کے خلاف ایک مقدمہ انہوں نے بنایا تھا عمران ڈوگر صاحب، ان سمیت 12 لوگوں کو انہوں نے طلب کیا ہے۔ اب یہ طیبہ گل صاحب کہتی ہیں کہ جو ان کے شوہر ہیں ان کی چچی لاپتہ تھی، تو لاپتہ افراد کمیشن میں ہم نے درخواست دی تھی۔ یہ 2011 سے بیٹھے ہوئے ہیں لاپتہ افراد کمیشن والے میں، تنخواہیں لے رہے ہیں جناب، چیئرمین نیب کی الگ تنخواہ، سابق یا ریٹائرڈ جج سپریم کورٹ کے طور پہ الگ تنخواہ، اور یہ جو کمیشن ہے اس کے سربراہ کے طور پہ الگ تنخواہ۔ یہ بھی چند دن پہلے تسلیم کر کے گیا ان کا جو رجسٹرار ہے کہ جناب وہ ہمیں تنخواہ ملتی ہے، فری کھاتے میں کام نہیں کر رہے، ہم تنخواہ لیتے ہیں، اور یہ وہاں سے بھی تنخواہ لے رہے ہیں۔ اور وہ یہ کہتے ہیں کہ وہ ہم گئے تھے ان کے پاس درخواست میں، وہ ہماری ظاہر ہے درخواست لگی ہوئی تھی تو اس میں میرا نمبر شمبر بھی، فون نمبر وغیرہ بھی تھا میرے درخواست پہ لکھا ہوا، وہ میرے شوہر کی چچی کے لاپتہ کے سلسلے میں۔ تو وہ جناب ہم گئے ہیں، تو یہ پھر لٹو ہو گئے ان کے اوپر، اور پھر جناب فون کر کر کے بلانا شروع کر دیے، خود ہی فون فرما دیتے تھے یہ جوید اقبال صاحب آئیں جی، اور پھر ان کو تنگ کرنا شروع کر دیا۔ جب بات نہیں بنی تو پھر ان کے خلاف مقدمات درج کروانے شروع کر دیے۔ ایک مقدمہ درج کروا دیے جناب کوئلے کا ٹرک لوٹ لیا انہوں نے، اس کیس نے، اس کے شوہر نے، اور مقدمہ پھر نیب میں ان کے خلاف انکوائریاں شروع کروا دی، کوئی کہیں، کوئی کہیں، کوئی کہیں، اور پھر وہ کہتے ہیں کہ اسلام آباد سے انہوں نے ایک مقدمہ درج کروایا اور اسلام آباد میں ہمیں پکڑوایا۔ آپ نے وہ ویڈیو دیکھی ہے یار جس میں یہ ساری چیزیں سامنے آ چکی ہیں، یہ کہہ رہے ہیں، وہ کہتے ہیں میں ناراض تھی آپ کے ساتھ، اور یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب میں آپ کو مناتا اور پتہ نہیں کیسے مناتا سر سے پاؤں تک، اس طرح کی باتیں شاید ساری آپ کو یاد آ رہی ہوں گی جو میں عرض کر رہا ہوں۔ تو یہ کہتے ہیں پھر یہ ہمیں لاہور لے کے آئے اسلام آباد سے، اور کسی عدالت سے کوئی راہداری ریمانڈ نہیں لیا گیا، اور وہ کہتی ہیں کہ وہ جس وین میں لایا گیا عمران ڈوگر صاحب لے کے آئے تفتیشی جو تھے، تو وہ کہتی ہیں کہ جناب میرے کپڑے سلامت نہیں تھے لاہور پہنچنے تک، اور پھر وہ کہتے ہیں جو ڈی جی نیب تھے شہزاد سلیم صاحب، ان کے سامنے پیش کیا گیا، ان کے اس کی تلاشی لو، اور تلاشی کرتے وقت تو کہتے ہیں مجھے بالکل اریاں کر دیا گیا، میرے کپڑے اتار دیے گئے، اور پھر اس کی ویڈیو بنائی گئی، اور وہ کہتی ہیں کہ 50 دن تک میرے شوہر کو میری وہ جو ویڈیو تھی وہ دکھا کے بلیک میل کیا جاتا رہا، اور پھر انہوں نے ہی وعدہ کیا کہ جناب میں آپ کی ضمانت کرواتا ہوں، اور پھر ان کی ضمانت ہوگی۔ بہرحال انہوں نے تمام جو واقعات اپنے ساتھ پیش آئے تھے، اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ عمران ڈوگر اور دیگر جو لوگ تھے انہوں نے میرے ساتھ جو ہے وہ بد اخلاقی کی، اور پھر وہ اس کی ویڈیو بھی بنائی۔ بد اخلاقی سمجھنا میں کیا کہنا چاہ رہا ہوں؟ تو وہ جناب پھر وہ یہ جوید اقبال صاحب اپنے چکروں میں رہے، اور پھر وہ کہتے ہیں وہ کہتے ہیں وزیر اعظم نے ایک شکایت سیل بنایا تھا اور پورٹل ایک بنایا تھا، اس پہ شکایت کر دی 2019 میں، تو مجھے پھر وہاں بلایا گیا، اور جب میں گئی تو اعظم خان صاحب جو پرنسپل سیکرٹری ہیں انہوں نے جناب ہمیں وہاں وزیر اعظم ہاؤس میں وہ قید رکھا، یا وہ وزیر اعظم سیکریٹریٹ میں، دونوں میاں بیوی کو، لیکن ہماری حمایت کوئی نہیں کی فائدہ، لیکن ہمارے جو پاس ریکارڈ تھا جوید اقبال کے خلاف فلموں کا وہ سارا لے لیا، اور وہ کہتے ہیں ہم اس وقت وہیں تھے۔ وہ کہتی ہیں کہ وہ جو میری ویڈیو تھی جوید اقبال کے ساتھ، وہ کہہ رہی ہیں کہ جناب یہ جو پرنسپل سیکرٹری تھے وزیر اعظم کے، انہوں نے وہ ویڈیو جو ہے وہ لیک کی تھی، اور وہ اب پر امید ہیں
کہ اللہ करे। और जो ये फौजी अबकार साहब हैं, इनके बारे में है कि जनाब ये कोई दबाव शबाव में आने वाली ज़्यादा खातून नहीं है, और इम्कान यही है कि जो बयान दिया है उसने खातून ने, और ऐसे वाक़यात जो होते हैं ना उनमें कोई गवाह ना भी हो ना, तो जो मुतासरा खातून होती है उसे स्टार विटनेस मानती है अदालत, सबसे बड़ा गवाह, और उस एक गवाह स्टार विटनेस की गवाही पर ही सज़ा हो सकती है। अगर वाकई जो अगर मुतसब बराए ख़वातीन, तहफ़्फ़ुज़ ख़वातीन जो हैं वो कार्रवाई करती हैं इनके ख़िलाफ़, उसमें तो ज़्यादा इस तरह की सज़ाएँ नहीं हैं जिस तरह फ़ौजदारी जराइम में होती हैं, लेकिन खातून को हरासा करने पे जो सज़ा होती है, अगर वहाँ ये डिक्लेयर हो जाते हैं तो फिर इनके ख़िलाफ़ जो FIR वाली कार्रवाई और जो अदालतों ने स्टेज 2 किए हुए हैं, उनके खात्मे की तरफ भी मामला चल पड़ेगा। और ये बहुत सारे लोगों की ख्वाहिश है कि इनकी जो बदकिरदारियाँ हैं, जो करतूत हैं, जो सामने आ चुके हुए हैं, उसमें इन्हें सज़ा ज़रूर मिले। और इतना बेशर्म आदमी है ये कि अभी तक तनख्वाह लेने के चक्करों में लापता अफराद कमीशन की जो सरबराही है उससे अलग नहीं हो रहा, सुबकदोश नहीं हो रहा, उसके रिज़ाइन नहीं कर रहा, तनख्वाहें ले रहा है। और जो काजी साहब हैं उनकी सरबराही में जो बेंच था, उसने भी बस उम्र शुमर पूछी, कितनी उम्र हो गई है उनकी, और 74 साल हो गई या कितने साल हो गए, फलां साल रिटायर हुए थे। तो उन्होंने भी कोई हुक्म नहीं जारी किया कि जनाब किसी ताज़ा दम बंदे नूं लाओ, किसी नौजवान नूं लाओ, किसी एनर्जेटिक बंदे नूं लाओ। एतजाज़ अहसन ने ये रिक्वेस्ट की है कि जनाब कमीशन बदलो, लेकिन अभी इस पर कोई उन्होंने कार्रवाई नहीं की है। और दूसरा, वो जो मुज़ाहिर अली नकवी साहब हैं, ट्रकों वाली सरकार, इनके खिलाफ सुप्रीम जस्टिस में मामला चल रहा है, और इन्होंने हुक्म इम्तनाई के लिए सुप्रीम कोर्ट में एक दरख्वास्त दायर कर रखी है, और एक खुसूसी बेंच जो है 3 रुकनी वो तश्कील दिया जा चुका है, और उसकी एक समाअत भी हो चुकी है, और अमीनुद्दीन खान साहब उसके सरबराह हैं उस बेंच के, और जमाल खान मंदोखेल और मसरत हलाली साहबा जो हैं वो उस बेंच में शामिल हैं। पिछली तारीख पे जो इनके वकील हैं, देखें अब ये गए हैं कार्रवाई रुकवाने के लिए सुप्रीम जस्टिस काउंसिल की, लेकिन हरकतें क्या कर रहे हैं, बेंच पे एतराज़ कर दिया कि जनाब बेंच ठीक नहीं बना, क्योंकि जो कमेटी है सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट, जो इसमें 3 अरकान होते हैं, चीफ जस्टिस, सीनियर मोस्ट सरदार तारक मसूद साहब, और फिर तीसरे एजाजुल अहसन साहब। एजाजुल अहसन साहब का एक नोट जनाब वो सोशल मीडिया पे है और वेबसाइट पे मौजूद है कि जनाब ये बेंच की जो तश्कील है ना, ये मेरी मशावरत के मुताबिक नहीं है तश्कील। और फिर एक केस जो है वो ऐसा लग गया हुआ है जिसका मुझे बताया ही नहीं गया, और वो जो केस मेरा ख्याल है वो कह रहे हैं केस ऐसा केस लग गया है, वो है मियाँ दाऊद वाली दरख्वास्त। मियाँ दाऊद ने एतराज़ कर रखा है कि एजाजुल अहसन साहब जो हैं ये इस बेंच में ना बैठे, सॉरी बेंच में ना, इस सुप्रीम जस्टिस काउंसिल के मेंबर हैं वो ना बैठे, क्योंकि वो और ये जो मुज़ाहिर अली नकवी साहब हैं ये एकमिक हैं, ये हम ख्यालों को हम भूल गए हुए हैं, हम ख्याल अब भी मौजूद हैं, और उनकी हरकतें जो हैं वो उसी तरह की हैं। अब मसला ये है कि हम ख्यालों के पास उस तरह के केस नहीं लग रहे, अब सुओ मोटो का तसव्वुर ही नहीं रह गया जब से वो सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट कमेटी बनी है। अब वो उस तरह सुओ मोटो ले ही नहीं सकते। इनकी जो हरकतें हैं ना, वो मियाँ दाऊद ने जो सुप्रीम जस्टिस काउंसिल में एतराज़ किया वहाँ भी उठाई, और अब एक उन्होंने दरख्वास्त दे दी है जिसकी समाअत हो रही है इनकी मुज़ाहिर अली नकवी की दरख्वास्त के साथ। अच्छा, अब मज़े की बात ये हुई कि पिछली पेशी पे जो गुजरांवाला बार एसोसिएशन है, जो इनकी कह लें आपके आबाई बार एसोसिएशन है, तो वहाँ उन्होंने भी एक दरख्वास्त दी हुई है कि जनाब इनके खिलाफ रेफरेंस जो है वो ख़त्म किया जाए सुप्रीम जस्टिस काउंसिल में। तो ये एतराज़ कर रहे थे, और काउंसिल वाले, वो जो बार एसोसिएशन वाले हैं, वो कह रहे थे जनाब हुक्म इम्तनाई जारी कर रहे हैं। तो बेंच ने कहा कि भाई साहब आप तो हमें बेंच ही नहीं समझ रहे, गैर कानूनी बेंच समझ रहे हैं, तो किस बात पे हुक्म इम्तनाई जारी कर रहे हैं? अभी हुक्म इम्तनाई जारी नहीं हुआ है। तो बहरहाल आप जो एतराज़ात हैं, मखदूम अली खां को कहा था जो इनके वकील हैं कि आप अपने एतराज़ात तहरीरी तौर पर दाखिल कर दें। अब 8 जनवरी को इस केस की जो समाअत है जिस खसूसी बेंच के सामने होगी, मुकर्रर है, और जो काज लिस्ट है वो जारी हो गई है। तो इसमें जो दिलचस्प हक़ाइक़ हैं जो सामने आए हैं वो ये है कि ग़ुलाम महमूद डोगर CCP लाहौर
ان کا تبادلہ ہوتا ہے 2022 میں. تو یہ چلے جاتے ہیں سپریم کورٹ کہ جناب میرا تبادلہ ہو گیا ہے. اس وقت ابھی نگران حکومت نہیں آئی تھی، تو یہ جا کے لگ جاتا ہے جناب اعجاز علی احسن صاحب، جسٹس منیب اختر اور جسٹس مظہر علی نقوی کی عدالت میں. یہ 2 دسمبر 2022 کو یہ حکم امتناعی جاری کر دیتے ہیں، اسٹے آرڈر جاری کر دیتے ہیں. اور پھر جناب 25 جنوری کو یہ 2023 کو اس کیس کی سماعت ہوتی ہے اور تینوں جج اس بینچ میں شامل ہوتے ہیں. اور پھر 14 فروری کو اس کیس کی جو سماعت ہوتی ہے وہ کرتے ہیں جناب جسٹس اعجاز علی احسن اور منیب اختر صاحب. اس میں مظہر علی اور نقوی صاحب شامل نہیں ہوتے. اور پھر جو ویڈیو ہے عابد زبیری صاحب کی، آڈیو عابد زبیری اور جس میں وہ بات کر رہے ہیں پرویز الہی صاحب سابق وزیر اعلیٰ پنجاب کہ جناب وہ جو غلام محمود ڈوگر والا کیس ہے نا وہ لگوانا ہے نقوی کے پاس. اب نقوی صاحب نکل گئے ہوئے تھے اس بینچ سے. 14 فروری کو جو سماعت ہوتی ہے اس میں نقوی صاحب نکل گئے ہوئے تھے اس بینچ سے. اور پھر 16 فروری کو جو بینچ بنتا ہے اس میں منیب اختر صاحب نکل جاتے ہیں اور اس میں دوبارہ آ جاتے ہیں 16 فروری کو اعجاز علی احسن صاحب اور مظہر علی نقوی صاحب، اور یہ سو موٹو لے لیتے ہیں. اب جو ججمنٹ ہے ان کی جس میں سو موٹو لیتے ہیں کہ پنجاب اور خیبر پختونخوا میں الیکشن نہیں ہو رہے، 90 دن کے اندر اندر الیکشن نہیں کروائے جا رہے، یہ اس کا پیراگراف نمبر 6 ہے. اس میں کوئی پتہ نہیں چلتا کہ یہ نقطہ کس نے اٹھایا ہے کہ الیکشن نہیں ہو رہے پنجاب میں. ان کو خواب آ گیا تھا کہ جناب یہ نہ مدعی نے نہ رسپونڈنٹ نے کسی نے کوئی پتہ نہیں چل رہا. انہوں نے کہا جناب یہ دیکھیں کہ پنجاب میں جو ہے وہ الیکشن کے پی اور پنجاب میں الیکشن نہیں ہو رہے، اس میں سو موٹو جو ہے وہ لیا جائے، از خود نوٹس جو ہے وہ اس پہ لیا جائے. اور پھر وہاں سے کاروائی شروع ہوتی ہے از خود نوٹس کی. اور پھر جو بھی آپ نے دیکھا معاملات کہ پہلے 9 رکنی بینچ، 9 سے پھر 2 جواب دے گئے، 7 رکنی رہ گیا، 7 میں سے پھر 2 انہوں نے خود نکال دیے، پھر 5 رکنی، اور پھر 5 میں سے 3 اور 2 کے تناسب سے فیصلہ جاری کیا گیا. اور جبکہ دوسرے جج کہتے ہیں کہ وہ 4-3 سے ہم نے مسترد کر دیا تھا سو موٹو. بہرحال وہ معاملہ چلتا رہا. 16 فروری کو سو موٹو ہوتا ہے اور 17 تاریخ کو اس کی پھر سماعت ہوتی ہے اور 2 رکنی بینچ وہی بینچ کرتا ہے. اور وہ کہتا ہے جناب اس طرح کو جو معاملہ ہے سروس میٹر وغیرہ یہ 5 رکنی بینچ کے سامنے لگے ہوئے ہیں. چیف جسٹس کی سربراہی میں قائم ایک 5 رکنی بینچ ہے، وہاں لگے ہوئے ہیں. تو پھر یہ 22 تاریخ کو چیف جسٹس والے بینچ میں لگ جاتا ہے، 22 مارچ 2023 کو. اور مزے کی بات یہ ہے کہ 5 رکنی بینچ میں یہ کیس تھا ہی نہیں، یہ ریکارڈ کی چیز ہے. یہ 3 رکنی بینچ میں یہ جو کیس ہے یہ لگایا گیا. چیف جسٹس کی سربراہی میں بینچ تھا اور اس میں بندیال صاحب تھے اور یحییٰ افریدی صاحب تھے اور مظہر علی نقوی صاحب تھے. وہاں انہوں نے یہ درخواست واپس لے لی اور واپس لینے کی بنیاد پہ یہ درخواست جو ہے یہ خارج کر دی گئی. ایک طاہر سلیم تھا کوئی بندہ، اس کی درخواست تھی اور ایک یہ درخواست تھی. یہ تمام فیصلے اور جو زمینی حقائق ہیں، جو حقیقتیں ہیں، ان کو اگر دیکھا جائے تو یہ تمام فیصلے جو ہیں یہ غلط بیانیوں پر مبنی ہیں. اور اب یہ صاحب جو ہیں اعجاز علی احسن صاحب، جو مظہر نقوی صاحب کو خصوصی طور پہ شامل کروایا گیا ان کے ساتھ اور پھر وہ از خود نوٹس لیا گیا. اور مزے کی بات ایک اور، جب انہوں نے یہ از خود نوٹس لیا ہے نا 16 فروری کو، اس وقت تک تو وہ 90 دن والا معاملہ بھی آیا ہی نہیں تھا. ان کو خواب آ گیا. یہ 14 جنوری کو تحلیل ہوتی ہے پنجاب اسمبلی اور 90 دن کے اندر الیکشن ہونے ہیں اور 54 دن چاہیے شیڈول کے لیے. ابھی شیڈول جاری کرنے والی وہ جو اینڈ پوائنٹ ہے وہ تو بھی آیا ہی نہیں تھا. انہوں نے پہلے ہی نوٹس لے لیا اور ان کو بتایا گیا جناب یہ لاہور ہائی کورٹ میں معاملہ پینڈنگ ہے، لاہور ہائی کورٹ حکم کر چکی ہوئی ہے کہ جناب آپ الیکشن کروائیں اور صدر صاحب ڈیٹ دیں، اور اس کے خلاف انٹرا کورٹ اپیل جو ہے وہ چل رہی ہے، پینڈنگ ہے. لیکن نہیں چھوڑی جناب، ہم نے لے لی ہے اور قبل از وقت لیا گیا ہے یہ جو از خود نوٹس ہے الیکشن والا. اور پھر اس کا نتیجہ آپ نے دیکھ لیا کیا نکلا، کسی نے مانا نہیں اس کو. تو یہ اب مظہر علی نقوی صاحب جو ہیں یہ ٹامک ٹوئیاں مار رہے ہیں، ادھر ادھر ہاتھ پاؤں مار رہے ہیں کہ کسی طریقے سے میری جان چھوٹ جائے، لیکن جان چھوٹتی نظر آ نہیں رہی. اور 8 تاریخ کو دیکھیں کیا بنتا ہے اس کیس کا. اور پھر جو معاملہ ہے حکم امتناعی تو مشکل نظر آ رہا ہے اور مجھے لگتا ہے کہ پھر سپریم جسٹس کونسل نے اس کا فیصلہ جو ہے یہ کاری دینا ہے. اور جو حقائق ہیں اور جو شہادتیں ہیں وہ تو
اس طرف جا رہی ہیں کہ مظہر نقوی صاحب کا بچنا جو ہے وہ مشکل ہے۔ مظہر نقوی صاحب کے بعد ایک اور اہم شخصیت، اہم عدالتی شخصیت جو ہے، ان کی باری ہے میری اطلاع کے مطابق۔ ان کے خلاف بھی مواد شواد اکٹھا کیا جا رہا ہے، اور جو لوگ پریشان ہیں کہ قاضی صاحب کے بعد کیا بنے گا، ان کی پریشانی جو ہے وہ ختم ہونے والی ہے۔ اب دیجیے مجھے اجازت، انشاءاللہ دوبارہ ملاقات ہوگی نئے ویلاگ کے ساتھ۔ اللہ تعالیٰ آپ پر، مجھ پر، ہم سب پر مہربان رہے۔ اللہ حافظ۔